Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today बच्चों इस पर ये सबक रेड क्रॉस सोसाइटी आज करो बस इनकी सवाल अमन सवाल लिखो इस जवाब गोडनुक सवाल जो इस इटली तो ऑस्ट्रिया दरमियान युस जंग सपुद सह वुचित क्या गो हेनरी डोनाल्ड डकसेट गुब्रो वन हेनरी डोनाल्ड अमिस वन गुब्रो ब्या नाव अमिस हेनरी डोनाल्ड थे हेनरी डोनाल्ड थे इन यह जंग वुचित ऑस्ट्रेलिया तो इटली दरमियान यह क्या गो दखलत यह क्या अमिस क्या सपुद दुख जत क्या सपुद अमुक जवाब गुब्रो इथो लिखित अत जंगस अंदर आस लाशन अंबार गमत वारिया छकलद जख्मी नफरन कुन ओस न कह त सनान यह सोरी हाल वुचित सपुद हेनरी डोनाल्ड डकसेट बदौरा बे अत जंगस अंदर आस लाशन अंबार गमत वारिया छकलद जख्मी नफरन कुन ओस न कह त सना यह सोरी हाल वुचित सपुद हेनरी डोनाल्ड डकसेट वो ब्या दुम सवाल अमुक हेनरी डोनाल्डन क्या अपील कर पन्ने किताब मज गुरु अस पोर यह सबकस मज पोर अस इत ये ओर वोत तम वुच अत यह हाल तबाही वुच तम पत लिच तम किताब सवाल अस कर तथ किताब अंदर क्या अपील करें लूकन हेनरी डोनाल्डन कर यह अपील पन्ने किताब मज लूकन जंगन दौरान यम सिपाह छकलत आसन गसान तिमन राहत वातनावन खतर गछ अख रजाकार तंजीम आसी हेनरी डोनाल्डन कर यह अपील पन्ने किताब मज लूकन जंगन दौरान यम सिपाह छकलत आसन गछान तिमन राहत वानावन खतर गछ अख रजाकार तंजीम आसी त्रीम सवाल गुब्रो अस आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी कर आय वजूदस अस वन तारीख क्या सनुक क्या यह सह ती वन यह कर सा आय वजूदस कुस आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी आय 1863 ईस्वी मज वजूदस ठीक ब्या क्वेश्चन गुब्रो आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी हुंद मूल मकसद क्या आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी हुंद मूल मकसद क्या आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी हुंद मूल मकसद जंगन मज सपदन वाजन तबाही हुंद मुकाबल करने अलाव वुजार गमदन लूकन हंस नविसर बजाई तो बहाली खतर इंतजाम कर यानी मूल मकसद जंगन मज सपदन वाजन तबाही हुंद मुकाबल करने अलाव वजार गमदन लूकन हंस नविसर बजाई तो बहाली खतर इंतजाम कर पूजन सवाल गुब्रो अस प्रश्न यमान वन कम कम काम तंजीम कर वन यह तंजीम मोहताजन गरीबन तो जिस्मानी नौतवान लूकन
تہِ مدد کران بُنلٮ۪ن سہلابن طوٗفانن تہٕ باقٕے مُصیٖبتن منٛز ہٮ۪نہٕ آمتٮ۪ن لوٗکن ہٕنٛز بجٲیی تہٕ بحٲلی باپتھ چھُ یہِ تنظیٖم برٛونٛہہ برٛونٛہہ آسان تہٕ اِمداد واتناوان. وۄنہِ چھِ یہِ تنظیٖم بطورا بیٚیہِ وۄنہِ چھِ یہِ تنظیٖم محتاجن غریٖبن تہٕ جسمٲنی نوتوان لوٗکن تہِ مدد کران بُنلٮ۪ن سہلابن طوٗفانن تہٕ باقٕے مُصیٖبتن منٛز ہٮ۪نہٕ آمتٮ۪ن لوٗکن ہٕنٛزِ باقٕے مُصیٖبتن منٛز ہٮ۪نہٕ آمتٮ۪ن لوٗکن ہٕنٛزِ بجٲیی تہٕ بحٲلی باپتھ چھِ یہِ تنظیٖم برٛونٛہہ برٛونٛہہ آسان تہٕ اِمداد واتناوان. وۄنۍ چھُ شیٚیِم سوال اَسہِ یِوان کرنہٕ ہندوستانس منٛز کر آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی قٲیِم کرنہٕ؟ یعنی عالمی سطحس پٮ۪ٹھ سپٕز یہِ 1863 منٛز قٲیِم تہٕ وۄنۍ چھُ وجوٗدس تہٕ وۄنۍ چھُ یِوان اَسہِ پرژھنہٕ کہِ ہندوستانس منٛز کر آیہِ یہِ سوسایٹی ریڈ کراس سوسایٹی قٲیِم کرنہٕ؟ ہندوستانس منٛز آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی 1920 منٛز قٲیِم کرنہٕ. ہندوستانس منٛز آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی 1920 منٛز قٲیِم کرنہٕ. سٔتِم سوال چھُ گوٚو سٲنِس رِیاستس منٛز کر آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی وجوٗدس؟ عالمی سطحس پٮ۪ٹھ آیہِ یہِ 1863 منٛز تہٕ سٲنِس مُلکس منٛز آیہِ یہِ 1920 منٛز تہٕ وۄنۍ چھُ وٕچھُن سٲنِس رِیاستس منٛز کر چھِ آمٕژ یہِ وجوٗدس. اَسہِ چھُ یتھ سوالس منٛز أتھۍ جواب لیکھُن یعنی سٲنِس رِیاستس منٛز کر آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی وجوٗدس؟ سٲنِس رِیاستس منٛز آیہِ ریڈ کراس سوسایٹی 1947 منٛز وجوٗدس. ٹھیٖک چھُ گوٚو تہٕ یِم ٲسۍ گوٚو کینٛہہ سوال یِم باقٕے روٗدۍ تِم کرو انشاء اللہ بیٚیِس پیٖرڈس انٛدر. لیکھزیو پننہِ سوال کاپی پٮ۪ٹھ یِم سوال تُلِو تہٕ بہٕ تھاو علمس پٮ۪ٹھ تہِ یہِ دٔستیاب تۄہہِ امیُک فوٹو تہِ سمجاونہٕ خٲطرٕ بنوو مےٚ ویٖڈیو تہٕ دۄنوٕنیَن جایَن دیٖزیو نظر وارٕ پٲٹھۍ تہٕ سوال تُلزیو پتہٕ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ. روٗزِو وارٕ دِیِو اِجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ.